बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मरियम बिनते इमरान बिन मासान बनी इसराइल के एक शरीफ घराने में पैदा हुई। अंबिया के ख़ानदान से थीं। अपने वालिदैन के ज़माना ज़हीब की औलाद थी। बड़ी तमन्नाओं और दुआओं के बाद पैदा हुई। आप एक शरीफ, अफीफ़ा और पारसा खातून थी। हर वक्त इबादत इलाही में मशगूल रहती। इस्मत और इफ़्फ़त में अपनी आप नज़र आती। आपके ज़हद और तकवा की मिसालें दी जाती। मरियम, जिनका लक़ब मसीह था, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा माजदा थी। इस्लाम के अलावा कैथोलिक और कलीसिया में भी आपको नहायत अक़ीदत और एहतराम के निगाह से देखा जाता है। आप वो वाहिद खातून हैं जिनका नाम कुरान में दर्ज है, बाइबल के पुराने अहदनामे में दर्ज है। बाइबल के मुताबिक आप रूहुल कुद्दुस की कुदरत के बगैर किसी इंसानी दखल के हामला हुई और बकौल मौजूद बाइबल इस वाक़या के बाद आप यूस नामी शख्स की मंगेतर थी। दोस्तों, बीबी मरियम की पैदाइश से पहले आपकी वालदा हन्ना ने मन्नत मानी थी कि अपनी औलाद को बैतुल मुक़द्दस की खिदमत के लिए वक्फ कर देंगी। लिहाजा हज़रत मरियम की पैदाइश के बाद वालदा आपको लेकर बैतुल मुक़द्दस पहुँची और मुजाहिदीन के सुपुर्द किया। हज़रत मरियम के वालिद मस्जिद के इमाम व पेशवा थे। आपकी पैदाइश से कबल ही वो वफ़ात पा चुके थे। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि हज़रत ज़करिया मस्जिद में एक हुजरा हज़रत मरियम के लिए बना दिया, जिसमें कोई दूसरा दखल न देता था और न ही कोई दाखिल होता था। आप हर वक्त अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ रहती। जब मकान की देखभाल की ज़रूरत पड़ती तो सफाई सुथराई कर लेती। हत्ता कि लोगों में आपकी कसरत इबादत मशहूर होगी। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की ज़रूरी निगहदाश्त के सिलसिले में अक्सर हुजरा में तशरीफ़ ले जाया करते थे। आप कहीं जाती तो बेड से कुफल लगा जाते, फिर आकर खोल देते। एक बात जो उनको अजीब नज़र आई, हज़रत मरियम के पास अक्सर बेमौसम फल मौजूद पाते। आखिर हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने दरियाफ़्त किया, मरियम तेरे पास ये बेमौसम फल कहाँ से आते हैं? तो हज़रत मरियम ने फरमाया, मेरे परवरदिगार का फ़ज़्ल व करम है। वह जिसको चाहता है बेगुमान रिज़्क़ देता है और बेतहाशा रिज़्क़ देता है। हज़रत ज़करिया का उस वक्त बुढ़ापे का ज़माना था और औलाद की नेमत से महरूम थे। हज़रत मरियम के गैर मामूली निशानात कुदरत देख कर यह ख्याल पैदा हुआ कि कादिर मुतलक हज़रत मरियम को बेमौसम फल अता कर सकता है, वो बेमौका औलाद भी अता करेगा। ये सोकर बारगाह रब्बानी में दुआ की। हज़रत ज़करिया की दुआ को शर्फ़ कबूलियत अता हुई और हज़रत यहया की खुशखबरी सुनाई गई। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम इसी तरह एक अरसा तक अल्लाह की इबादत में मशगूल रहकर पाकीज़ा ज़िंदगी बसर करती रहीं और अल्लाह ताला ने उनकी अज़मत को और ज़्यादा बुलंद फरमाया। मलाइका ने हज़रत मरियम को खुशखबरी सुनाई कि अल्लाह ने उनको दुनिया की तमाम ख़वातीन से चुन लिया है ताकि उनके बतन मुबारक से ऐसी अजीम शख्सियत पैदा हो जो बग़ैर बाप के हो और वक्त का अजीम पैगम्बर हो। हज़रत मरियम ने हज़रत ईसा को कैसे जन्म दिया, ये कैसे बाउमीद हुई, इन तमाम बातों को अल्लाह ने बड़े शान से एजाज़ से कुरान में फ़रमाया है। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में इसका ज़िक्र किया गया है। एक दिन जब हज़रत मरियम इबादत की गर्ज से घर के मशरक़ी हिस्से के कोने में तशरीफ़ ले गईं तो एक फ़रिश्ता इंसानी शक्ल में आया। जमहूर के नज़दीक हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम एक इंसान को अपने करीब देखकर घबरा गईं और ख़तरा महसूस हुआ तो फ़ौरन उससे अल्लाह की पनाह मांगने लगीं, अगर तुम मोमिन हो तो मुझ पर जुल्म न करना। बाज़ रवायात में आता है कि हज़रत जिब्राईल अल्लाह के नाम की ताज़ीम के लिए कुछ पीछे हट गए और फरमाया कि मैं तो एक फ़रिश्ता हूँ जो अल्लाह की तरफ से भेजा गया हूँ ताकि आपको एक पाकीज़ा लड़की की खुशखबरी दूँ। हज़रत मरियम को इंतहाई तहज्जुब हुआ। वो बोली, ये कैसे मुमकिन है, क्योंकि वो शादीशुदा न थी। फ़रिश्ते ने कहा, अल्लाह इज़्ज़ व जल हर बात पर कादिर मुतलक हैं, उसकी बरगाह में सब आसान है। पहले से तय हो चुका है कि आपको ऐसा अजीम मुर्तबत बच्चा दिया जाएगा जो इस पैगम्बर होगा, जो इसका पैगम्बर इस दौर का होगा और बग़ैर बाप की होगा और दुनिया जहान के लिए वो निशानी होगा। रवायत से पता चलता है कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने उनके गिरबान में फूंक मारी जिससे आपको हमल ठहर गया। सूरत तहरीम में भी इस बारे में ज़िक्र मिलता है। हज़रत मरियम हामला हुई तो एक दूर जगह चली गई। इसके बारे में किस्सा कई बुज़ुर्गों ने ज़िक्र किया। जब आपका हमल ज़ाहिर हुआ तो सबसे पहले बनी इसराइल के आबिद और ज़ाहिर शख्स वहाब बिन मुंबा ने, जो आपके खालाजाद भाई थे, इंतहाई तहज्जुब से पूछा, ए मरियम, क्या बीज के बगैर खेती उग सकती है? फरमाया, जी हाँ, बताओ किसने पहली मरतबा खेती को पैदा किया? फिर पूछा,
کیا بغیر مرد کی اولاد ہو سکتی ہے؟ فرمایا جی ہاں، اللہ عز و جل نے آدم کو بغیر ماں باپ کے پیدا فرمایا۔ پھر کہا اچھا اپنی خبر دو۔ حضرت مریم نے فرمایا اللہ پاک نے مجھے خوشخبری دی ہے اپنی طرف سے ایک نشانی جس کا نام مسیح عیسیٰ بن مریم ہوگا، دنیا اور آخرت میں صاحب مرتبہ ہوگا، لوگوں سے بچپن میں اور بڑھاپے میں کلام کرے گا۔ حضرت زکریا کے متعلق بھی اس قسم کی بات چیت منقول ہے۔ محمد بن اسحاق فرماتے ہیں جب مریم کے حاملہ ہونے کی خبر بنی اسرائیل میں عام ہو گئی تو بہت سے افراد نے حضرت زکریا علیہ السلام کے گھر آنا جانا بند کر دیا اور آپ پر الزامات اور بہتان لگانے لگے۔ حضرت مریم نے لوگوں سے علیحدگی اختیار کر لی، وہ دور تنہائی میں چلی گئیں۔ جب درد زا شروع ہوا تو آپ نے ایک درخت کا سہارا لیا اور تنے کو پکڑ کر نیچے بیٹھ گئیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے کہ کھجور والی جگہ وہی ہے جہاں لحم بنا ہوا ہے۔ درد سے بے چین، بدنامی کا خیال، آخر گھبرا کر کہنے لگی کاش میں پہلے مر گئی ہوتی اور بھولی بھسری ہو گئی ہوتی۔ بے سر و سامانی کے اس مشکل وقت میں اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم کے قدموں میں ایک نہر جاری کر دی اور ندا آئی پانی پیو اور کھجور کھاؤ تاکہ جسم کو تقویت پہنچے، پھر اپنی اولاد کو دیکھ کر آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاؤ۔ دوستو، قبل اسلام میں بولنے کا روزہ رکھنا عبادت میں داغ تھا، یعنی صبح سے رات تک کسی سے بات نہ کرتے۔ بعد میں یہ حکم منسوخ ہو گیا، لہٰذا حضرت مریم کی پریشانی دور کرنے کے لیے کہا گیا کہ اگر تم سے کوئی شخص اس بچے کے بارے میں پوچھے تو اشارے سے کہہ دینا میں نے چپ کا روزہ رکھا ہے۔ جب حضرت مریم کو کچھ تسلی ہوئی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، پھر آپ اپنے بیٹے کو لے کر قوم کے پاس آئیں۔ قوم کے لوگ آپ کی گود میں بچہ دیکھ کر غضبناک ہو گئے اور آپ کی عبادت گزار اور پاکیزہ خاندان کے حوالہ دیتے ہوئے آپ سے بدگمان ہوئے اور الزامات لگانے شروع کر دیے۔ جب حالت زار تنگ ہو گئی اور سمجھ بوجھ کے دروازے بند ہو گئے تو توکل کا مدار صرف اللہ کی ذات رہ گئی۔ تب حضرت مریم نے بچے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اس بچے سے بات کر لو، تمہارے سارے سوالات کے جواب یہ دے گا۔ سرکش لوگوں نے کہا بھلا یہ دودھ پیتا بچہ ہمارے سوالوں کے جواب کیسے دے گا؟ ہم کیوں کر اس سے گفتگو کریں؟ قوم کا یہ کلام سن کر حضرت عیسیٰ نے تقریر شروع کر دی جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یوں فرمایا ہے، اور جب بچے نے فرمایا میں ہوں اللہ کا بندہ، اس نے مجھے کتاب دی اور مجھے نبی کیا، اس نے مجھے مبارک کیا، مجھے نماز اور زکوٰۃ کی تاکید فرمائی، جب تک میں جیوں اپنی ماں سے اچھا سلوک کرنے والا، اور مجھے زبردست بدبخت نہیں بنایا، اور سلامتی ہے مجھ پر جس دن میں پیدا ہوا اور جس دن میں مروں اور جس دن میں زندہ اٹھایا جاؤں گا۔ دوستو، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی سے متعلق اسرائیلیات میں بے شمار واقعات موجود ہیں۔ انجیل میں جو حضرت وہب بن منبع سے منقول ہے، حضرت عیسیٰ کی ولادت کی شب فارس کے بادشاہ نے آسمان پر ایک نیک ستارہ روشن دیکھا۔ نجومیوں سے دریافت کیا تو بتایا گیا کہ ستارہ کا طلوع کسی عظیم الشان ہستی کی پیدائش کی خبر دیتا ہے جو ملک شام میں پیدا ہوئی ہے۔ بادشاہ نے خوشبوؤں کے عمدہ تحفے دے کر ایک وفد کو ملک روانہ کیا۔ ملک شام پہنچ کر وفد نے یہودیوں کے بادشاہ ہیروڈس سے تمام حالات دریافت کرنا چاہے۔ وفد کی زبانی واقعہ سن کر بادشاہ گھبرایا اور پھر وفد کو اجازت دی کہ وہ بچہ کے متعلق معلومات کر لیں۔ اس وفد نے بیت المقدس پہنچ کر حضرت عیسیٰ کو دیکھا، سجدہ تعظیم کیا اور چند روز وہاں قیام کیا۔ اس دوران وفد کے بعض آدمیوں نے خواب میں ہیروڈس کو اس بچے کا دشمن دیکھا تو لوگوں نے حضرت مریم کو اپنا خواب سنایا اور مشورہ دیا اس بچے کو کسی محفوظ جگہ لے جائیں۔ اس کے بعد حضرت مریم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو لے کر مصر چلی گئیں۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عمر 13 سال ہوئی تو بیت المقدس واپس آ گئیں۔